अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। कराची और कराची में भी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बयानात एक दूसरे के खिलाफ आहिस्ता आहिस्ता तेज़ होते जा रहे हैं। अब सिर्फ मामला बयानात की हद तक महदूद नहीं है, बयानात से आगे चला गया ये मामला। अब 5 अरब रुपए हर्जाने का दावा कर दिया है। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब को फरीक बनाया इस अपने दावे में। इसमें कहा गया है कि जो बयानात अल्ताफ हुसैन साहब ने दिए, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का मौक़िफ़ है कि आधे घंटे के अंदर अंदर जब ये कत्ल हुआ है, उसके आधे घंटे के अंदर अंदर ये किया गया। अल्ताफ हुसैन साहब का नाम ले लिया इमरान खान साहब ने, जिससे साख को नुकसान पहुंचा। करोड़ों मानने वाले हैं अल्ताफ हुसैन साहब के, जिससे उनको बहुत गुस्सा आया है, जिसकी वजह से ये फैसला किया गया कि इमरान खान साहब के खिलाफ ये कोर्ट में मूव किया जाए तहरीक इंसाफ के खिलाफ और इमरान खान के खिलाफ मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की जानिब से। 5 अरब रुपए का यह हर्जाना है और 5 अरब रुपए के हर्जाने के जवाब में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पर हर्जाने का दावा करने का ऐलान भी तहरीक इंसाफ ने कर दिया है। शीरी मजारी जो तर्जुमान है, सेक्रेटरी इत्तलात हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उन्होंने ये ऐलान किया। उन्होंने कहा कि 10 अरब रुपए का हर्जाना तहरीक इंसाफ करेगी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पर। अब ये जो लड़ाई पहले बयानात की हद तक थी, अब बयानात से आगे बढ़ गई है। इमरान खान साहब खुद लंदन में मौजूद हैं, जहाँ अल्ताफ हुसैन साहब पर कुछ केसेस के मामले पर इन्वेस्टिगेशन चल रही है, और उस इन्वेस्टिगेशन के बारे में कहा जा रहा है कि इमरान खान साहब शायद अपना किरदार अदा करने गए हुए हैं। ये बात बार बार कही जा रही है, रिपोर्ट हो रही है प्रेस में। ये मामला है जिस पर हम बात करेंगे। आज वज़ीर आज़म जनाब नवाज शरीफ साहब ने कुछ सहाफ़ियों को अपने पास बुलाया था। उसमें भी एक इल्ज़ाम जो लगा वो ये कि बहुत से सहाफ़ियों का नाम टारगेट किलर्स की लिस्ट पर भी मौजूद है। ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि ये नाम टारगेट किलर्स की लिस्ट पर किसने डाला है, क्यों है, और इसके बारे में हुकूमत और रियासत क्या कर रही है। इस पर बात करेंगे। फैसल सब्ज़वारी साहब मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से उनका ताल्लुक है, हमारे साथ मौजूद है। फैसल साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। साथ हमारे तहरीक इंसाफ से असद उमर साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, आप भी हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया आपका। और शर्जील इनाम मेमन साहब जो तर्जुमान हैं और वज़ीर इत्तलात हैं सिंध के, वो भी हमारे साथ होंगे। फैसल सब्ज़वारी साहब से आगाज़ करूँगा अपनी गुफ्तगू। फैसल साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम काशिफ। फैसल साहब, ये 5 अरब रुपए हर्जाने का दावा, तकरीबन 2 महीने गुजर गए जब ये बयान आया था इमरान खान साहब की जानिब से, और आज ये हर्जाने का दावा किया गया। क्या इसकी बुनियाद वो पहला बयान है जो उन्होंने अपने बिस्तर पे दिया था जब वो बीमार थे? अगर आप बयानात सुन लें, बयानात हम आपको सुना देते हैं इमरान खान साहब के। अगर आप बयानात सुन लें तो क्या मुझे बताइएगा कौन सा बयान वजह बना इमरान खान साहब के खिलाफ ये हर्जाना करने का? पहले ही नाज़रीन बयानात सुन लेते इमरान खान के। हमारी ज़ारा हुसैन का जो इन्होंने कत्ल किया कराची में, मैं इंशाल्लाह कल इसके ऊपर पूरा अपना लायमल दूंगा, लेकिन हम डायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल इस पे होल्ड करते हैं अल्ताफ हुसैन को और बरतानिया की गवर्नमेंट को। बयान था इमरान खान साहब का। दूसरा भी सुन ले जो अभी लंदन में किया फैसल साहब। एक जो तकनीकी नुक्ता शायद मुझे नजर आ रहा है, उन्होंने अल्ताफ हुसैन साहब का नाम नहीं लिया। मैं जानना चाहूंगा कि फिर आपको क्या लगता है कि अल्ताफ हुसैन साहब की तरफ इशारा करते हैं? तो सुनाइएगा इमरान खान साहब इस दूसरे बयान में क्या कहते हैं जो उन्होंने 2 दिन पहले दिया। अभी भी वाज़ेह तौर पे कहना चाहता हूं कि ब्रिटिश गवर्नमेंट जिम्मेदार थी, क्योंकि उनके शहरी ने पहले एक प्रोवोकेटिव स्पीच की और उसके बाद हमारी एक सीनियर, कोई भी पार्टी का मेंबर भी कत्ल होता है, लेकिन एक सीनियर 70 साल प्रोफेसर को उनको जो कत्ल किया, ये और कोई भी नहीं पकड़ा गया। पहले 12 मई को हमारे वर्कर्स को गोलियां लगी, फिर ज़ारा आपा का कत्ल हुआ। मैंने उनके साथ खड़ा था, उनके ऊपर मैंने आवाज़ बुलंद की, ब्रिटिश गवर्नमेंट को प्रोटेस्ट किया। जी फैसल सब्ज़वारी साहब, कौन सा बयान ज्यादा खतरनाक है और ज्यादा सख्त है, या ज्यादा आप ऐसा समझते हैं कि उसकी वजह से ज्यादा नुकसान हुआ मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट? यकीनन काशिफ भाई, पहला बयान जो है वो न सिर्फ सख्त है बल्कि इंतहाई गैर जिम्मेदाराना है, और फिर उसी बयान को कंटिन्यू करना, उसी लाइन को, हालांकि तमाम तर जो सियासी तजज़िया निगार हैं और जो सियासी रहनुमा हैं मुख्तलिफ जमातों के, सबकी राय ये थी कि वो काफ़ी गैर जिम्मेदाराना बयान है, और इस बीच में पुलों के नीचे से काफ़ी पानी बह गया तो शायद ये हो सकता था कि सेंस प्रीवेल करे। लेकिन जब उन्होंने वही बात दोबारा मुख्तलिफ पैराए में की है तो हमने इसको संजीदगी से लिया, इंतहाई पहले भी लिया था और अभी भी लिया, और हम इसे समझते हैं कि कानूनी चारा जो हमारा हक है वो हमने की है। सर, कानूनी चारा जो आपने आप
पहले बयान के ऊपर रिएक्ट कर रहे हैं, लेकिन इतना वक्त क्यों लगा आपको ये बयान देने में, ये हर्जाना करने में? जिस तरह मैंने अर्ज किया काशिफ भाई कि जब उसको रिपीट किया जाएगा बार बार, रिपीटेटिव मैनर में जब एक चीज़ आएगी तो उस हैमरिंग जब होगी तो उससे यही अख्ज़ किया जाएगा कि नहीं जनाब वो एक आउट ऑफ द कफ किस्म का बयान नहीं था, अचानक नहीं दिया गया, बल्कि ही बिलीव्स इन व्हाट ही इज सेइंग. तो इफ़ ही बिलीव्स इन व्हाट ही इज सेइंग देन सर्टेनली इट्स नॉट अ वेरी डिसेंट थिंग टू से अगेंस्ट अ पॉलिटिकल लीडर. इसलिए हम ये समझते हैं कि हम हतक इज़्ज़त का दावा बनता था, हमने किया. वो यकीनन अदालत फैसला करेगी कि क्या है उसमें सूरत हाल. असद उमर साहब, आप भी इसका जवाब देंगे? 10 अरब का हर्जाना तहरीक इंसाफ भी करेगी अल्ताफ हुसैन साहब पर? जी, मैं डायरेक्टली तो उसमें मुलव्वस नहीं है, सुना ही है, मैंने भी इनडायरेक्टली खबर सुनी है. जाहिर है अगर इल्ज़ाम लगते हैं एक दूसरे के ऊपर तो लोगों के पास ये हक. जी है, जी असद उमर साहब. हो गया था असद उमर साहब, आप मैं ये कह रहा था कि जाहिर है कि अगर मैं ये कह रहा था कि अगर जाहिर है किसी के ऊपर कोई इल्ज़ाम लगाया जाता है पब्लिक स्फीयर के अंदर तो उनके पास ये हक होता है, अगर उनके ख्याल में इल्ज़ाम दुरुस्त नहीं है तो वो कोर्ट का भी दरवाजा खटखटा सकते हैं, हर्जाना भी कर सकते हैं, और उसके बाद जाहिर है अगर कोर्ट ने फैसला करना है. और जिस तरीके से यह हक एमक्यूएम को हासिल है, इसी तरीके से तहरीक इंसाफ को और इमरान खान साहब को भी यह हक हासिल है. किस चीज पर करेंगे 10 अरब का हर्जाना असद उमर साहब, इफ आई मे आस्क? सर मैंने तो आपको बता दिया, मैं तो इस इनडायरेक्ट मैंने इस वक्त खबर सुनी है, मैंने तो खुद डायरेक्टली उसमें इन्वॉल्व नहीं हूं गुफ्तगू के अंदर, मैंने भी सुना है कि ये हो रहा है, सो आई एम नॉट इवन श्योर. लेकिन सर आपकी पार्टी तर्जुमान का ये बयान है, तमाम टीवी चैनल्स पर चल रहा है, सुबह से ये चल रहा है. जो ही जी, मैं अगर आप लाइन पे ले लें पार्टी तर्जुमान को, आई एम श्योर उनको बिल्कुल इसके बारे में मालूमात होंगी कि किस वजह से ये बयान दिया गया है. आपकी पार्टी तर्जुमान शायद मेरे प्रोग्राम में है तो उसकी कोई बुनियाद तो की. मैं कहा शायद मेरे प्रोग्राम में ना है आपकी पार्टी तर्जुमान, लेकिन मैं इसीलिए आपको लेने का मकसद यह था कि हम जानना ये चाहते हैं कि क्या चीज बुनियाद बनी है, कौन सी इशू के ऊपर, क्या प्रोवोकेटिव स्पीच जिसका जिक्र इमरान खान साहब कर रहे हैं, एक ऐसी तकरीरें की गई हैं जिससे जज्बात उभारे हैं, अल्ताफ हुसैन साहब ने कहा ये बुनियाद बनेगी, क्या इमरान खान साहब पर कोई जाती इल्जाम लगाया गया है वो बुनियाद बनेगा? अब किस चीज पर जाएंगे आप? हम तो मैं तो ये जानना चाहता हूं. जी, वो अगर आप मुझे जो स्पेसिफिक आप पूछ रहे हैं कि हर्जाना किस बात का है, उसका तो मैंने कहा कि मुझे नहीं पता है, लेकिन जिस चीज के ऊपर तहरीक इंसाफ को बिल्कुल एतराज था कि एक रिस्पॉन्सिबल लीडर, एक बड़ी पार्टी का लीडर, अल्ताफ हुसैन साहब ने जिस किस्म के बयान दिए थे जिस वक्त ये धरना चल रहा था, तो हमारे ख्याल में वो बयान जो थे वो रिस्पॉन्सिबल नहीं थे. और क्योंकि उनकी फॉलोइंग भी है और जितना उस वक्त माहौल जिस किस्म का हुआ था, तो उसकी वजह से वायलेंस भी कॉज किया जा सकता है. सो उस बयान के ऊपर तो हमें डेफिनेटली अपने खदशात थे और हमने उनका इजहार भी किया था, लेकिन किस बात को बुनियाद बना के हर्जाने का किया गया है वो उसका मुझे नहीं पता. चले मुझे ये बताइए असद उमर साहब, क्या आपकी पार्टी को वाकई लगता है कि अल्ताफ हुसैन साहब जिम्मेदार हैं इस के कत्ल के? मेरे ख्याल में हमारी पार्टी की एक बड़ी तादाद ऐसी है जो इस बात में यकीन रखती है, लेकिन कोई ऑफिशियल एज सच अगर आप पूछेंगे कि पार्टी की किसी काउंसिल के अंदर ये मीटिंग करके फैसला किया गया है तो वो मैं आपको नहीं दिखा सकता. फैसल सब्जवारी साहब, वो उनका ख्याल है कि पार्टी की अक्सरियत ये सोच रखती है कि जिम्मेदारी अल्ताफ हुसैन साहब के बयानात पर ही आएगी. अब वो अल्ताफ हुसैन साहब के बयानात के छलनी कर दो 3 तलवारों पे, वो बयानात तो लंदन में भी उसका नोटिस लिया गया, उनका और बहुत से दूसरे बयानात का. आपको लगता नहीं कि इतने हीटेड जो टेम्परेचर वाले मामलात थे उस तमाम में इस तरह का बयान देना और उसके फौरन बाद किसी का कत्ल हो जाना, ये इल्ज़ाम तो फिर उन्होंने डालना था आपके साथ? काशिफ भाई, जहाँ तक हीटेड आर्ग्यूमेंट की बात है ना, तो इट टेक्स 2 टू टैंगो. ताली जो है ना वो 2 हाथों से ही बजती है. पहली बात तो जहाँ तक ये कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ना एमक्यूएम को या कायद तहरीक जनाब अल्ताफ हुसैन को इसका जिम्मेदार समझती है. वो अगर आप FIR की कॉपी अपने क्राइम रिपोर्टर से कहें कि वो FIR आपको हैंड ओवर कर दें जो ज़ारा शाहिद साहिबा के मर्डर की कटी है, तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि एक पॉलिटिकल मड स्लिंगिंग अपनी जगह है, लेकिन सीरियसनेस कितनी है. हमारा कहना यही है कि उस जो इंतहाई अफसोसनाक फेल में जो चंद पोलिंग स्टेशंस पर बाई इलेक्शंस की रात को हुआ, जिस बाई इलेक्शन का हम बॉयकॉट कर चुके थे, मीन्स प्लेट में रखकर वो PTI के पास वो सीट जा रही थी और चली थी, उसमें किसको फ़ायदा होगा, कौन बेनिफिशरी है? तो पहले तो मेरे ख्याल में इस चीज़ को देख लें. अल्ताफ़ भाई के अगर
مختلف بیانات یا الفاظ کے حوالے سے، کہیں اس کے فہم کے حوالے سے، کہیں لب و لہجے کے حوالے سے کسی کی بھی دل آزاری ہوئی ہے، تو الطاف بھائی کم از کم اتنے ریسیپٹیو ضرور ہیں کہ انہوں نے معذرت کی ہے. لیکن آئی کین کوٹ یو سیورل اسٹیٹمنٹس عمران خان صاحب کے بھی اور ایکشنز کہ جن پہ نہ آگے کلیریفیکیشن آئی ہے نہ معذرت آئی ہے. اگر آپ انسائٹمنٹ آف وائلنس، حالانکہ اس میں جو کہا کہ 3 تلواروں کا روپ دے دیں گے، آج بھی میں دیکھتا ہوں اینالسٹ کہہ رہے ہوتے ہیں کہا 3 تلواروں سے کاٹ دیں گے اور چیر پھاڑ دیں گے. He never said anything like that. How can he say anything like that? انہوں نے چھلنی کرنے کا شاید لفظ استعمال کیا تھا. نہیں، یہ بھی نہیں کہا تھا 3 تلواروں کو اصل شکل دے دیں گے. اور اس کا بھی فہم اگر کسی کو لگا کہ مناسب نہیں ہے تو الطاف بھائی کم از کم اتنے ریسیپٹیو ضرور ہیں، رسپانسبل ضرور ہیں کہ انہوں نے اس کے اوپر معذرت کی ہے، باقاعدہ آفیشیلی لکھ کے بھی بیان جاری ہوا ہے ہماری طرف سے. سوال یہ ہے کہ معذرت تو انہوں نے کر لی، لیکن ایک جان چلی گئی ہے، اس جان کا جواب کون دے گا؟ اگر وہاں سے گئی ہے کاشف بھائی، میں یہ کہوں نا، بالکل جو جان گئی ہے کس نے کیا ہے، بینیفیشری کون ہے، فائدہ کس کو ہے زہرا شاہی صاحبہ کے مرڈر کا؟ یقیناً یہ تو انویسٹیگیٹرز پروب کریں گے نا. مجھے فائدہ ہے یا محض آپ نے تو آدھا گھنٹہ کہا، میرے خیال میں عمران خان صاحب نے محض چند منٹوں میں ٹویٹر کے اوپر اپنے نام سے الطاف بھائی کو باقاعدہ اسٹیٹمنٹ دے دیا تھا. مزے کی بات یہ ہے 2 تحریک انصاف کے سٹنگ اراکین صوبائی اسمبلی کا مرڈر ہو گیا. جو لوگ ان کے مرڈر کی ذمہ داری قبول کر رہے ہیں ان کا تو نام تک نہیں لیا جا رہا ہے، اور یہاں ایک پولیٹیکل سٹیٹمنٹ کو بنیاد بنا کے جس کا فہم اگر غلط ہے یا فہم درست طریقے سے نہیں لیا جا رہا ہے، جس پر معذرت بھی کی جا رہی ہے، اس پولیٹیکل سٹیٹمنٹ کو پوائنٹ بنا کے اور براہ راست ہم پر جو کہا جا رہا ہے کہ جناب مرڈر کیا. آپ یہ دیکھیں ڈائیکاٹمی کیا ہے، تضاد بیانی کیا ہے کہ ایک طرف تو وہاں کے پی کے میں جہاں پی ٹی آئی کی پروونشل گورنمنٹ بھی ہے، جہاں ان کے ایک ایم پی اے کے مرڈر کے بعد یہ بھی ہوتا ہے نا کہ جناب ریاکشن نہیں کیا پی ٹی آئی کے دوستوں نے، اور بڑی پیس لونگ، بہت اچھی بات، اسد عمر صاحب کی گریٹ ڈیل آف ریسپیکٹ. لیکن وہاں ہنگو میں اگلے روز یہ کہہ دیں کہ پی ٹی آئی کے کارکنوں نے نہیں کیا، ورنہ جس آدمی کے اوپر ان کو شک تھا اس کا پورا گھر جلوا دیا، اس کے 2 بیٹوں کو مار دیا، وہاں کرفیو نافذ کرنا پڑ گیا، 13 لوگ تو اس دن وہاں پر ہلاک ہو چکے تھے. باوجود اس کے خان صاحب سے لے کر میں نے نہیں سنا پی ٹی آئی کی کسی لیڈرشپ نے آفیشیلی جن لوگوں نے اون کیا ہے کہ ہم نے مارا ہے ان کا نام تو لیا نہیں. اور یہاں اس طریقے تو میرے خیال میں ایک پولیٹیکل ہیٹ ہے، اس کو پولیٹیکلی لینا ہے. جہاں تک زہرا شاہی صاحبہ کا مسئلہ ہے، انویسٹیگیٹرز انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں، جس نے بھی کیا ہے اس کو پکڑا جائے. سونر اور لیٹر وہ پروو ہوگا، پروب ہوگا، اور جو بھی ہے وہ سامنے آئے گا کہ بینیفیشری ہے کون. ایک معصوم 70 سالہ بزرگ خاتون کی ڈیتھ کا فائدہ کس کو ہے؟ الطاف حسین صاحب کو ہے یا کسی اور کو ہے؟ لیکن سر یہ معاملہ بینیفیشری کا جب آئے گا بیچ میں تو یہ دیکھنا پڑے گا کہ یہ کیا پولیٹیکل ٹسل کی وجہ سے کسی کی جان گئی ہے یا کوئی ذاتی یا عمومی فائدے کی وجہ سے گئی ہے. 2 چیزوں کا الزام لگا رہے ہیں عمران خان صاحب، 12 مئی کا بھی جو انہوں نے لندن میں بیان دیا اور اس ایک مرڈر کا بھی. میرے ساتھ شرجیل میمن صاحب موجود ہیں، ترجمان ہیں، ظاہر وزیر اطلاعات ہے صوبہ سے. 12 مئی پہ مجھے بھی لے لیجئے گا کاشف بھائی. آپ ہی میں ان سارے ایشوز پہ بات کرنا چاہوں گا. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد میمن صاحب سے پوچھنا چاہوں گا کہ قتل میں ایف آئی آر تو ہو گئی لیکن اس کے بعد کوئی اپڈیٹ نہیں آ رہی، کیا ہوا ہے اور کیا یہ سیاسی بیان دیا ہے عمران خان صاحب نے؟ اسد عمر صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا. ایک بریک لیتے ہیں ناظرین، بریک بعد واپس آئیں گے. تو یہ معاملہ یہ بھی ہے کہ کچھ صحافیوں کے نام بھی ایک لسٹ کے اوپر ڈال دیے گئے ہیں ٹارگٹ کلنگ کی. آج وزیر اعظم صاحب کے سامنے کچھ صحافی بول پڑے اور انہوں نے کہا کہ جی ہمارا نام ڈال دیا گیا اور ہمیں کراچی چھوڑنا پڑ گیا ہے. کون ڈال رہا ہے یہ نام؟ جے آئی ٹی کی رپورٹس ہیں جس میں تمام ادارے شامل ہیں. کون یہ نام ڈال رہا ہے ان لسٹوں پر اور کون ٹارگٹ کلنگ کرنا چاہتا ہے اینکرز کی اور جرنلسٹوں کی؟ اس پہ بھی بات کریں گے. اور بی بی سی کے خلاف میں یہ بھی جاننا چاہوں گا آپ سے کہ بی بی سی پر ہرجانہ کیوں نہیں کیا گیا، کیونکہ آپ نے پاکستانی بہت سے چینلز پر ہرجانے کے دعوے کر دیے ہیں. برٹش براڈ کاسٹ بی بی سی جس نے اتنی بڑی ڈاکیومنٹری چلائی ہے اس پر کیوں ہرجانے کا دعویٰ نہیں کیا گیا اب تک؟ یہ بھی بات میں جانوں گا فیصل سبزواری صاحب سے. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں. ویلکم بیک ناظرین. ہرجانے کا دعویٰ متحدہ قومی موومنٹ کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف، اور تحریک انصاف نے جوابی دعویٰ دائر کرنے کا فیصلہ کیا ہے. 10 ارب روپے کا ان کا یہ سیکرٹری اطلاعات شیریں مزاری صاحبہ نے کہا کہ ہم 10 ارب کا دعویٰ الطاف حسین صاحب اور متحدہ قومی موومنٹ کے خلاف کریں گے. مجھے یقین اب تک اسد عمر صاحب کو پتہ چل چکا ہوگا کہ دعویٰ کس
केस में किस बुनियाद पर किया जाएगा, लेकिन मैं पहले शर्जील मेमन साहब से ये जानना चाहूंगा कि सर ये जो केस है ज़हरा आपा का, ये मर्डर हो गया, कोई इन्वेस्टिगेशन आगे चली है आपकी, या बस जैसा कराची पुलिस काम करती है और आपकी हुकूमत जैसे करती है, बस जहां 7000 हुए वहां 7001 हो गए? देखिए काशिफ साहब, ये अफसोसनाक इंसिडेंट जो है वो केयर टेकर जब गवर्नमेंट थी तब ये हुआ था, और उस वक्त की जो पुलिस थी उन्होंने 3-4 लोगों को, जो सस्पिशियस लोग थे, उनको गिरफ्तार भी किया था। उनसे जो इन्वेस्टिगेशन हुई थी उनमें कोई खातिर खा क्लू नहीं मिला। उसके बाद जो पुलिस के जो इन्फॉर्मर्स होते हैं और बाकी जो नेटवर्क होता है उसके थ्रू 3-4 सस्पेक्ट्स और हैं जिनको शामिल तफ्तीश किया गया है, लेकिन वो 3-4 जो लोग हैं वो इस वक्त एब्सकॉन्डर हैं और पुलिस उनको ढूंढने की कोशिश कर रही है। लेकिन मैं इस वक्त ये कहूंगा कि इस वक्त तक कोई कॉन्क्रीट इस तरह का कोई शख्स गिरफ्तार नहीं हुआ, लेकिन ये जरूर बात थी कि उस वक्त की पुलिस ने जो एक रंग दिया था कि ये कोई रॉबरी वगैरह है, ये रॉबरी नहीं थी, ये एक टारगेटेड जो है वो कार्रवाई थी और ये टारगेट किलिंग का हिस्सा था। आप ये कह रहे हैं कि ये बात तय है कि एक टारगेट किलिंग थी शर्जील मेमन साहब? जी जनाब। और ये रॉबरी नहीं थी, तो ये टारगेट किलिंग किस बुनियाद पे आप कह रहे हैं कि टारगेट किलिंग थी? देखिए जी, मेरी बात हुई थी डीआईजी जो है उस एरिया के, और उन डीआईजी साहब से मैंने पूरी इसकी इन्फॉर्मेशन ली। उन्होंने ये बताया कि ये टारगेट किलिंग का वाकया जरूर था और उन्होंने 3-4 सस्पेक्ट गिरफ्तार किए थे, लेकिन उनसे कोई खातिर खा क्लू इस मर्डर के हवाले से नहीं मिला। लेकिन जो इन लोगों को फिर बाद में इन्फॉर्मेशन पुलिस को मिली और जो दीगर इंटेलिजेंस जराए हैं उसके तहत, तो जो 3-4 लोग और थे वो इस वक्त एब्सकॉन्डर हैं जिनको पुलिस तलाश करने की कोशिश कर रही है। तो हमारे पास कुछ नहीं है सवाए इसके कि ये टारगेट किलिंग है, हमारे हाथ में कुछ नहीं है? नहीं, इस वक्त तक जो है कोई इस तरह का क्लू नहीं है हाथ में। आपने कोई बंदा पकड़ा वैसे किसी मर्डर केस में? बहुत सारे लोग पकड़े जी। और कितने गए सारे? जी, गए कहाँ पे वो सारे? जेल में बैठे हुए। और मैं तो सुनता हूँ कि सारे छोड़ देते हैं। इफ्तिखार चौधरी साहब और चीफ जस्टिस और जज तो सारे कहते हैं जी जो आता है आप उसको छोड़ देते हैं। देखिए, हम नहीं छोड़ते, जजेस छोड़ते हैं काशिफ साहब। ये आपको मालूम होना चाहिए कि जितनी भी कार्रवाइयां हुई हैं उनमें काफी हद तक लोगों को गिरफ्तार किया गया, लोगों ने एडमिट भी किया है। और एक कलदम तंजीम के सरबराह थे जिन्होंने खुद टीवी पे आके एडमिट किया था कि मैंने 100 से ज्यादा खून किए, इस वक्त भी वो जेल में है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो है विटनेस सामने बैठता नहीं है, और जहां पे विटनेस होते भी हैं तो या तो कोर्ट्स की प्रोसीडिंग इतना डिले होती है। सर लेकिन मुझे बताएं, अजमल पहाड़ी के बारे में तो सुप्रीम कोर्ट ने खुद कहा कि भाई इतने मर्डर मारने में उसने आपने इसको छोड़ दिया। ये बात हर चीज तो सुप्रीम कोर्ट पे मत डालें। काशिफ साहब, जिसका आपने जिक्र किया उसको अभी तक नहीं छोड़ा, उसको जरूर कोर्ट ने जरूर दोबारा गिरफ्तार किया। सुन तो ले, मैं आपको बता रहा हूँ, कोर्ट ने उनको बेल जरूर दी थी। आप देखिए हकायक को सही तरह पेश करें, कोर्ट ने बेल दी थी, उसके बाद हमने एमपीओ के तहत उनको दोबारा गिरफ्तार किया। लेकिन वो सारी कार्रवाइयां जो है कोर्ट्स के हाथ में है कि कोर्ट्स के जजेस जो है वो कितना जोर पकड़ते हैं और वो कितना ईमानदारी से, दयानतदारी से, बगैर किसी खौफ व हिरास के वो अपनी कार्रवाइयां करते हैं। ठीक सर, मैं इस पे भी आऊंगा शर्जील मेमन साहब आपके पास कि आज वजीर आजम साहब के सामने बहुत से सहाफ़ी एंकर्स रो पड़े इस बात पर कि उनके नाम टारगेट किलर्स की लिस्ट पर है। मैं जानना चाहूंगा किस किस का है, क्यों है और आप क्या कर रहे हैं उस सारे मामले में। लेकिन असद उमर साहब, आपको पता चला सर कि 10 अरब का हर्जाना किस खाते में कर रहे हैं? नहीं सर, ये अभी तो मैं नहीं पता कर सकूं, पता चल जाएगा इंशाल्लाह। लेकिन जो बात कर रहे थे ना अभी, जो शर्जील मेमन साहब जो बात कर रहे थे काशिफ, ये जो असल अगर आप ओवरऑल पाकिस्तान का जो इस वक्त प्रॉब्लम देखें ना, उसकी बेसिक बुनियादी वजह यही है क्योंकि आपका क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम जो है वो काम नहीं कर रहा है, वो डिलीवर नहीं कर रहा है, वो रिजल्ट्स नहीं दे रहा है। तो लोगों को शकूक व शुबहात होते हैं, कोई चीज का पता नहीं चलता है कि एंड में क्या हुआ, इल्जामात लगते रहते हैं। जब तक हमारा एक ऐसा सिस्टम नहीं आएगा जिसके ऊपर लोगों को एतमाद होगा, तो फिर शायद सियासी लीडर्स भी जो हैं वो इंतजार करें कि वो सिस्टम जो है कोई रिजल्ट डिलीवर करेगा और बयानात फिर नक दें और वो अपने जस्टिस सिस्टम का इंतजार करें डिलीवर करने का। लेकिन क्योंकि एंड में कुछ निकलता ही नहीं है तो फिर इल्जामात और बयानबाजी हो जाती है। सर लेकिन गरीब आदमी, वो 7000 लोगों की क्या गलती है जो 7000 लोग टारगेट किलिंग करके मार दिए गए हैं? लेकिन क्योंकि ये ज़हरा आपा के बारे में ये इंफॉर्मेशन मिनिस्टर सिंध कह रहे हैं कि ये टारगेट किलिंग है, ये रॉबरी का केस नहीं है। सर वो तो बहुत ऑब्वियस था, जो जिस तरीके से वो हुआ था काशिफ, उसमें तो कोई शक ही नहीं था कि वो टारगेट किलिंग थी। बेचारी ज़हरा आपा को निशाना बना के शहीद किया गया। मेरे ख्याल में उसमें तो कोई भी डे वन से कोई शक ही नहीं था। तो इस वजह से आप पर शक जा रहा है या आप पर इल्जाम लगाते हैं इमरान खान साहब, फैसल सब्जवारी साहब, क्योंकि अब तो हुकूमत भी कह रही है जी ये रॉबरी नहीं थी, ये तो टारगेट किलिंग थी।
अब कौन टारगेट किलिंग करेगा? ये आपका क्या ख्याल है, बेनिफिशियरी कौन था उसका? मैं दोबारा अर्ज करूं काशिफ भाई निहायत एहतराम के साथ कि वो हुआ तकरीबन मिडनाइट थी, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग मेरे ख्याल में वो 18 और 19 मई की दरमियानी शब, 19 मई क्योंकि यहाँ चंद हलकों के ऊपर चंद पोलिंग स्टेशंस के ऊपर NA 250 में बाई इलेक्शन था जिसे हम तो बाइकआउट कर चुके थे। इट मीन्स कि वी वर नॉट इन द कॉन्टेस्ट और PTI ने बिल्कुल आसानी से प्लेट में लेके वो जीत जाना था क्योंकि इन्हीं के साथ वहाँ पर हमारा कॉन्टेस्ट था, दो ही पार्टी मेजर वहाँ कॉन्टेस्ट कर रही थी। अगर आप इससे ये इम्प्लाई कर रहे हैं कि वो टारगेटेड किलिंग है और इट मीन्स कि अगर टारगेटेड किलिंग है तो MQM नहीं करवाई होगी तो दिस इज वेरी अनफेयर, मैं ये नहीं कह रहा, अनजस्ट। देखिए अब आप ज्यादती कर रहे हैं फैसला थोड़ी सी, मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि वो हुकूमत कह रही है टारगेट किलिंग है, आपने कहा इसके बेनिफिशियरीज कौन है। मैं तो आपसे पूछ रहा हूं बेनिफिशियरी कौन है, क्योंकि देखिए मैं सर्कमस्टेंशियल एविडेंस है ना सबसे पहले, डिटेक्टिव नहीं हूं ना, एग्जैक्टली ना, तो वो काम है इन्वेस्टिगेटर्स का, वो इन्वेस्टिगेट कर लें, प्रोब कर लें, जो भी उसमें जिसको वो मुल्जिम समझते हैं उसको पकड़ लें और उसको बाकायदा प्रोसिक्यूट करें और मुजरिम ठहरा दें अदालतों के जरिए। कौन इसके ऊपर कोई कलाम कर रहा है? मैं तो कह रहा हूं, देखिए मुझसे ज्यादा किसी की ख्वाहिश नहीं है इस वक्त कि उनके कातिल पकड़े जाएं और जो भी हैं वो सामने आए, ताकि जो मड स्लिंगिंग है और उसके ऊपर वो खामखा एक बहस जनरेट हो रही है। एक एल्डरली लेडी, जिस तरह मैंने कहा, वेल रिस्पेक्टेड, उनके मर्डर से किसी को भी फायदा नहीं हो सकता। जिसने किया है उसको सामने लाया जाए, पकड़ा जाए और अदालतों के हवाले। जिसने भी किया जी, ये मैसेजिंग है, ये पोस्चरिंग है, ये पॉलिटिकल पोस्चरिंग है और ये किसी को पैगाम दिया गया है जिसने भी किया है। सो ये करना कि करने वाला कौन है, जाहिर है जब तक नतीजा नहीं आता तब तक तो ये नहीं हो सकता। लेकिन तहरीक इंसाफ क्यों कन्विंस्ड है? फिर मैं ये सवाल इससे पहले कि मैं इस बात पर जाऊं कि 12 मई का भी इमरान खान साहब ने जिक्र किया है, फैसल सब्जवारी साहब उसका भी जवाब देना चाहते हैं, लेकिन क्या वजह है कि तहरीक इंसाफ इस तरफ जा रही है? क्यों समझ रहे हैं आप लोग असद उमर साहब कि ये मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट इसमें मुलव्वस? क्योंकि काशिफ उस वक्त का आप अगर माहौल देखें, इलेक्शन हुआ, इलेक्शन के दिन धांधली के इल्ज़ामात लगे, उसके बाद उसके खिलाफ धरने शुरू हुए हैं, उन धरनों के खिलाफ अल्ताफ हुसैन साहब का स्टेटमेंट आया, तो उस वक्त जो माहौल था वो माहौल ऐसा सियासी माहौल कराची में जो था वो तहरीक इंसाफ बमुकाबला MQM माहौल था। उस माहौल के अंदर ये कत्ल हुआ, ये बुनियाद बनती है लोगों की इल्जाम देने की। अच्छा, आपको एक और भी चलें, इसको इस नज़र से देख लें कि ये ना आप मानिए कि अल्ताफ हुसैन साहब ने खुदा न खास्ता उन्होंने ऑर्डर किया और उन्होंने कहा कि जी जाके आप इनको शहीद कर दें ज़ारा आपा को, लेकिन इस माहौल के अंदर जिस वक्त इन्फ्लेम्ड माहौल है उसके अंदर, जैसा उन्होंने एक और बयान के अंदर अगर आपको याद है कहा, वो सहाफ़ियों के बारे में उन्होंने कहा था कि ऐसा ना हो कि मेरे जो लाखों मद्दाह हैं उनमें से कोई ऐसा इकदाम कर ले फिर आपको जिसको पछताना पड़े। तो ये सब लोगों के जहन में ये सवालात हैं, ये खदशात हैं। इसी वजह से एक बड़ी तादाद है हमारी पार्टी के अंदर जो यकीन रखती है इस बात के ऊपर। और 12 मई का भी इल्जाम लगाया इमरान खान साहब ने, जो लंदन में बात की है 12 मई, उन्होंने कहा कि उसकी जिम्मेदारी 12 मई का इल्जाम तो सिर्फ इमरान खान साहब ने नहीं लगाया था जी, वो तो 12 मई के तो कई सहाफ़ी भी उसके अंदर इन्वॉल्व थे, एंकर भी थे, पॉलिटिकल पार्टीज भी थी, पीपल्स पार्टी भी थी, वो तो बहुत सारे लोगों का मुश्तरका इल्जाम था। 12 मई फैसल सब्जवारी साहब, 12 मई भी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने कराया। काशिफ भाई, ऐसा है कि गो के उस दिन मेरे 14 कारकुनान MQM के और हमदर्द जो हैं वो शहीद हुए, जिनकी फहरिस्त, नाम, पते, तस्वीरें, एड्रेस हमने सब दिए। बाकी सिर्फ खान साहब के हवाले से एक रेवलेशन मैं देना चाहूँगा। अब मेरे भाई असद उमर उस वक्त नहीं थे PTI में। 13 मई को खान साहब ने कई कांग्रेसमैन को एक ख़त लिखा जिसमें उन्होंने 12 मई के इंसिडेंट का हवाला दिया। उसमें कहीं जिक्र नहीं है कि उस ख़त में कि PTI के कुछ वर्कर्स वहाँ थे। एक तो आप भी थे ना कराची में मौजूद, आपने आई डोंट नो PTI की कोई उस दिन रैली देखी हुई थी या नहीं देखी थी? सब बिल्कुल हाई कोर्ट के बाहर देखी थी, लेकिन फर्स्ट टाइम मैंने देखा कि किसी हाई कोर्ट के बाहर जिसमें लॉयर्स अंदर थे, MQM की रैली उसके बिल्कुल सामने बाहर खड़ी थी। नहीं, PTI की रैली की मैं कह रहा हूँ। PTI की रैली नहीं देखी मैं MQM की रैली की बात। ठीक है, चल खैर। तो उस खत में जो कि कांग्रेसमैन को है खान साहब का, उसमें कहीं जिक्र नहीं है
ان الزامات کا جو عمران خان صاحب نے چند روز کے بعد لگانے شروع کیے تھے. اگین 12 مئی کو جس طرح وائلنس شروع ہوا, جنریٹ ہوا, اور کئی جگہوں کے اوپر پھر مزید وائلنٹ ایکٹس ہوئے. اس دن میرے خیال میں ایم کیو ایم سے زیادہ صرف باڈی کاؤنٹ کے حوالے سے نہیں کہ 14 ہمارے کارکنان شہید ہو گئے, ہمارے 31 دفاتر کو جلا دیا گیا, 60 ہمارے کارکنان زخمی ہوئے, ہمیں کیمپ لگانا پڑ گیا خورشید بیگم میموریل ہال میں, مختلف آبادیوں سے ہمارے لوگوں کو مائیگریٹ کرنا پڑ گیا. اس سارے کے سارے لاس کو ایک طرف بھی رکھیے, میرا پولیٹیکل لاس کتنا ہوا ہے 12 مئی 2007 کو, میری جماعت کا 12 مئی 2007 کو, کہ جناب ساری کے سارے الزامات, میں ڈیڈ باڈیز اٹھا رہا ہوں, میں اپنے جلے دفاتر کی آگ بجھا رہا ہوں. حکومت بھی تو آپ سر میں تھا نا کولیشن پارٹنر, میں کہہ رہا ہوں نا, تو اس میں وہ باوجود اس کے کہ سندھ ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے سربراہ ابرار حسن صاحب کی ساتھ منٹس آف دا میٹنگ جو وزارت داخلہ کے, صوبائی وزارت داخلہ کے, ہمارے نہیں ان کی طرف سے ریکویسٹ تھی کہ کنٹینرز ہیں. اور کاشف بھائی جس مگر کنٹینر کوئی جادوئی تو نہیں تھے نا کہ ایک آدمی آنا چاہ رہا ہے تو کنٹینر اڑ گیا, اور باقی وہ میرے خیال میں اسٹریٹجیکلی جہاں بھی انہوں نے پلیس کیے تھے وزارت داخلہ اور سندھ ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن میں ہوتا. بٹ 12 مئی اس شہر کراچی کے لیے ایک اچھا دن قطعاً نہیں تھا, اور اس دن سب سے زیادہ ریسیونگ اینڈ پر میں تھا, ریسیونگ اینڈ کے اوپر میں تھا کہ مجھے سب سے زیادہ نقصان ہوا ہے. جہاں تک بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی ابھی الزامات دیکھیں, میں اگین اسد بھائی یہاں فرما رہے ہیں کہ الطاف بھائی کے اسٹیٹمنٹ کے حوالے سے, ابھی بائی الیکشن ہونے والے ہیں پنجاب میں, کئی سیٹوں پر ہوں گے, NA48 میں بھی ہوگا, اسد صاحب خود وہاں سے الیکشن لڑ رہے ہیں. عمران خان صاحب نے الیکشن کیمپین میں بارہا کہا بلے سے شیر کی پھینٹی لگاؤں گا میں, اللہ نہ کرے کوئی ایکٹ آف وائلنس کہیں ہو جائے PMLN اور PTI کے درمیان, یا کسی بھی طریقے سے کوئی چیز ہو جائے واقعہ, تو کیا چھوٹتے ہی کسی ان کے لیول کی سیاسی جماعت کے یا اسی سطح کے کسی رہنما کو یہ کہنا چاہیے کہ وہ انسائٹ بالکل ٹھیک ہے سر. مجھے ایک بات بتائیے, ایک سوال میرے ذہن میں ہے, میں پہلے دن سے یہ سوال پوچھ رہا ہوں کہ BBC کی ڈاکیومنٹری چلی ہے, ان پر ہرجانے کا دعویٰ کب کریں گے؟ میرے سامنے یہ آپ کے کچھ ہرجانے کے دعوے موجود ہیں, آپ نے بہت سے ٹی وی چینلز, بہت سے اخبارات, بہت سے اینکر حضرات کے خلاف ہرجانے کا دعویٰ کر دیا, نہ صرف پہلے اگر کوئی بات ہوئی بلکہ اب بھی, کہ آپ نے کہا کہ ہمارا, جس طرح آپ عمران خان صاحب پر 5 ارب کا دعویٰ کر رہے ہیں, اور اس دعوے کے اوپر آپ کا الزام یہ ہے کہ کردار کشی ہوئی ہے. اب BBC کی ڈاکیومنٹری نے اتنی آپ کی کردار کشی کی ہے, اس کے خلاف آپ ہرجانے کا دعویٰ کیوں نہیں کرتے؟ پہلی بات تو وہ ڈاکیومنٹری تو نہیں تھی, وہ ایک رپورٹ انہوں نے بنائی جو کہ BBC کی اپنی پالیسی, جو دنیا بھر کے کسی بھی صحافتی ادارے کی پالیسی یہی ہوگی کہ آپ سیاق و سباق سے علیحدہ کر کے کوئی بھی کلپ نہیں دکھائیں گے, یا کوئی بھی اس طریقے کی چیزیں کہ جو ٹلٹ شو کریں کسی بھی رپورٹ کا, اور ویور کے اوپر کوئی سجسٹیو مینر میں وہ پیش کریں, جو BBC کی اپنی ریٹن پالیسی ہے اس کے حوالے سے. تو ہم نے لکھا بھی ہے BBC کو, اور ہمارے پاس رسپانسز بھی ہیں. پہلی بات تو یہ, تو وہ جو بھی رپورٹ تھی, کاشف بھائی بہت سارے لوگوں کو یقیناً یہاں پر ہم نے ہرجانے کا دعویٰ کیا ہے, لیکن آپ کے علم میں یہ بات بھی ہے کہ بہت ساروں کو نہیں کیا ہے ابھی تک. عمران خان صاحب کو بھی آپ نے دیکھا کہ ہم نے تقریباً 60 روز کے بعد ہی کیا ہے. تو جب ہم مناسب سمجھیں گے, ہماری لیگل ٹیم جس وقت مناسب سمجھے گی, ہم کر دیں گے BBC کے اوپر بھی. بہت سے اینکرز کے اوپر الزام, ابھی یہ بھی آج وزیر اعظم صاحب کی میٹنگ میں کہا, وہ کہہ رہے کہ BBC کے اوپر ہم دیکھیں گے, ہماری لیگل ٹیم دیکھے گی. مسئلہ یہ تھا کہ میرے پروگرام میں یہیں بیٹھ کر بابر غوری صاحب نے یہ فرمایا تھا کہ اب جو ہم پر الزام لگائے گا اس پر ہم یہ ہرجانہ کر دیں گے. یہ میرے سامنے پوری ایک لسٹ موجود ہے اس دن سے اب تک کی. 6 جولائی سے لے کر اب تک آپ 5 مختلف لوگوں پر اور اداروں پر, یا 5 مختلف اداروں پر آپ ہرجانہ کر چکے ہیں. وہاں پر آپ نے سوچا نہیں سر, لیکن BBC کے وقت سوچنے کی وجہ نہیں, ایسا نہیں ہے, وہاں بھی سوچا کہ کیا پاکستانی زیادہ آسان ٹارگٹ ہے آپ کے لیے؟ نہیں, وہاں پر بھی سوچا. وہاں تو ڈیفیمیشن سوٹ بہت آسان ہے, لیکن اس کے لیے ایک پریپریشن ہے نا جو لیگل ٹیم ہماری کر رہی ہے, تو میرے خیال میں کر رہی ہے. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو شو مائی کارڈز رائٹ ناؤ, آئی ایم کیپنگ دیم کلوز ٹو مائی ہارٹ چیسٹ فرسٹ آف آل. سیکنڈلی یہ کہ یہاں پر بھی بہت سارے اداروں اور اینکرز پر ابھی تک نہیں کیا ہے ہرجانے کا دعویٰ. ہاں یہ ضرور ہے, ہم حق محفوظ رکھتے ہیں, اور جب ہماری لیگل ٹیم نے مناسب سمجھا ہم اس وقت دعویٰ کریں گے. میں ایک اور سوال اسد عمر صاحب سے بھی, اور پہلے اسد صاحب بہت سے اینکر وزیر اعظم صاحب کے سامنے رو پڑے
بلکہ انہوں نے بڑی کمپلین کی کہ جی ہماری جانوں کو خطرہ ہے, ہمارا نام ٹارگٹ کلرز کی لسٹ پر ہے. کتنا آسان ہے کہ اینکرز جو کہ اتنا انفلوئنس ہیں ان کے نام ٹارگٹ کلنگ کی لسٹ پہ. کون لوگ ہیں یہ, آپ کو جانتے ہیں کہ کیا کیوں اینکرز کے نام اور صحافیوں کے نام ہوں لسٹوں کے اوپر؟ کاشف, یہ تو ہم اکثر بات کرتے ہیں نا اس کے اوپر, یہ پاکستان کا جو ہے اولین مسئلہ ہے, اس کو ترجیح بنیاد پہ کرنا ہے. کوئی بھی محفوظ نہیں ہے, اینکرز بھی اسی لسٹ کے اندر شامل ہو گئے ہیں. نہ عام شہری محفوظ ہے, نہ صنعتکار محفوظ ہے, نہ ہمیں جو سیکیورٹی فراہم کرنے والے ادارے ہیں وہ محفوظ ہیں. یہ ابھی اس کے اوپر کچھ گفتگو ہوئی بھی تھی, وہ معاملہ پھر تھوڑا سا لگتا ہے رک گیا ہے. لیکن میں بار بار یہ بات کر چکا ہوں, حالات اس نوعیت پہ پہنچ چکے ہیں کہ اگر تمام نیشنل انسٹیٹیوشنز, وفاقی حکومت, صوبائی حکومتیں, پاکستان آرمی, یہ سب ساتھ بیٹھ کے لائن آف ایکشن بنا کے کل سے ایکشن شروع کرنا ہے. بیانات اور ان کی یہ بہت وقت گزر چکا ہے. ایسی حالات ہو جائیں کہ لوگ دن دھڑلے, نہ کسی کا خوف ہو, میڈیا سے جسے ہر کوئی شریف انسان ڈرتا ہے اس کو بھی دھمکیاں آئیں اور وہ بھی ٹارگٹ لسٹ کلرز کی لسٹ کے اوپر آ جائیں. اور پتہ نہیں کس بات کا ہم انتظار کر رہے ہیں ایکشن لینے سے پہلے. شرجیل میمن صاحب, کیا واقعی اینکرز لسٹ پر ہیں ٹارگٹ کلرز کی؟ دیکھیں کاشف صاحب, مجھے ایز سچ اس چیز کا کوئی علم نہیں ہے. جب تک علم نہ ہو تو میں اس پہ کوئی کمنٹ نہیں دے سکتا. میری انفارمیشن میں ابھی تک اس طرح کی کوئی چیز حکومت کی جانب سے اس طرح کی کوئی وارننگ یا ایسا کوئی پاس آن کی گئی ہے. لیکن سر آج وزیر اعظم کے سامنے اینکرز نے کہا ہے کہ ہمارے نام ہے لسٹوں کے اوپر. اب وہ پھر وہ اینکرز اگر سندھ حکومت کراچی کے حوالے سے ہیں تو وہ سندھ حکومت سے رابطہ کریں, سندھ حکومت ان کو مکمل سیکورٹی فراہم کرے گی, یہ میں آپ کو پرومس کرتا ہوں. لیکن آپ کے پاس انفارمیشن کوئی نہیں ایسی شرجیل میمن صاحب؟ نہیں, آنیسٹلی میرے پاس کوئی طرح کوئی انفارمیشن پاس آن نہیں ہوئی. بالکل ٹھیک ہے. میں بریک پہ جانے سے پہلے فیصل صاحب ایک سوال آپ سے جاننا چاہوں گا, وہ میرا تھوڑا ذاتی نوعیت کا, اس لیے میں اس کو کلیریفائی کرنا چاہ رہا تھا. آج فروغ نسیم صاحب نے جو پریس کانفرنس کی اس کا ایک کلپ سن لیجیے گا, اس کے بعد میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہتا ہوں. بھائی پہ ایک جھوٹا الزام کسی ایک اینکر نے لگایا ریگارڈنگ دا یونس حبیب کیس. جب اس کا ہم نے نوٹس دیا, جواب نہیں آیا, سوٹ فائل کیا, تو شاید اینکر صاحب نے اس کو دیکھا اور ریئلائز کیا, پھر وہ آئے 90 معافی بھی مانگی. سر کون صاحب تھے, کیونکہ میرے پہ بھی ایک سوٹ تھا اسی طرح کا 10 ارب ہر جانے کا. میں نے آپ کی MQM سے پوچھا بھی, میں کہا جی آپ کس کا ذکر کر رہے ہیں, انہوں نے کہا آپ کا نہیں. میں جاننا چاہتا ہوں کون صاحب ہیں جو آپ کے پاس معافی مانگنے آئے تھے, تاکہ اس کو کلیریفائی تو کرے. نہیں, آپ پر کوئی سوٹ فائل جو MQM نے کیا تو اس کے بعد آپ آئے تھے کیا 90؟ جی بالکل, ایک دفعہ میں کچھ 10 مہینے 11 مہینے کے بعد ضرور آیا تھا 90, لیکن اس کا مطلب اس میں معافی مانگنے والا تو کوئی وہ نہیں تھا. ہم ایز ایک میٹنگ کا پروسیس جو ہمارا ہوتا ہے, نہیں تو پھر یقیناً اس میں ہم باتیں کرتے رہتے ہیں. آپ سے میں میرے پی ایم خیال ہاؤس میں بھی جاؤں گا, میں عمران صاحب سے ذکر ملوں نہیں گا, ہوگا. میں پیپلز پارٹی سے بھی ملوں گا, میں آپ سے بھی ملوں گا. نہیں تو پھر آپ کا ذکر نہیں ہوگا. یہ پھر فروغ نسیم صاحب بہت رسپانسبل آدمی ہیں, جس کا ذکر کر رہے ہوں گے یقیناً وہ پھر اس نے ایسے ہی الفاظ رہے ہوں گے جو فروغ بھائی نے ذکر کیا ہے. لیکن وہ بتانا پسند کریں گے سر, کیونکہ اس سے ہوتا یہ کہ ایک آج تو خیر ان کے اس وقت فادر ان لا کی تدفین ہوئی ہے ابھی کچھ دیر پہلے, تو وی از ناٹ اویلیبل اوور فون, ادروائز میں ان سے کلیریفائی بھی کر لیتا, پوچھ بھی لیتا. لیکن ریسٹ ایشورڈ آپ نے نہیں کیا اس طرح کا, تو آپ کے حوالے سے کیوں کہیں گے پھر؟ سر وہ بڑی ویگ سٹیٹمنٹ ہے نا. آپ کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ سارے سوچنے پڑ جاتے ہیں کہ کون ہے, کس کا نام لیا گیا. جس طرح عمران خان صاحب نے آپ کا نام لندن میں نہیں لیا تھا, انہوں نے برطانوی شہری کا ذکر کیا, تو آپ کو لگا شاید آپ کے بارے میں کہہ رہے ہیں. ہم نے کہا کہ اس طرح کی انفارمیشن کو کلیریفائی کر دینا چاہیے کہ کون ہے, تاکہ لوگوں کو پتا ہو کہ کون یہ کام کر رہے ہیں. لیکن ویلکم ٹو دا لیگ کاشف عباسی صاحب. ہم تو آپ لوگوں کے بہت سارے ویگ سٹیٹمنٹ اور انالیسس کی زد پہ سولی چڑھے ہوئے ہیں اتنے سالوں سے, تو ویلکم ٹو دا لیگ. ٹھیک, مسئلہ یہ کہ ایک انالیسز اور یہ خبر ہے, یہ انفارمیشن ہے. کوئی شخص آیا, اس نے معافی مانگی, اس میں اور یہ کہنا کہ دیکھا جی اینکر یہ کام کرتے ہیں, وہ ایک ویگ سٹیٹمنٹ دینے میں فرق ہے. لیکن واپس آتا ہوں بریک کے بعد. سر بریک کے بعد آ کے یہ معاملہ جائے گا کدھر اسد عمر صاحب؟ مجھے یہ لگتا ہے کہ عمران خان صاحب نے جب پہلی دفعہ بیان دیا تھا اس کے بعد بھی پارٹی تھوڑی ڈیفینسو پہ آ گئی تھی. ابھی پھر انہوں نے لندن میں یہ بیان دیا ہے. کیا دوبارہ یہ ٹیمپرز کراچی میں ہائٹنڈ ہوں گے؟ کیا دوبارہ ایک سخت بیان بازی کا سلسلہ شروع ہوگا؟ کیا دوبارہ پھر اس طرح کی ایک ماحول بن جائے گا کہ ایسا لگے گا MQM اور تحریک انصاف آپس میں لڑنے والے ہیں؟ پھر کوئی خدا نخواستہ بیچ میں اگر کوئی مر گیا تو ایک پہ الزام جائے گا, دوسرے پہ الزام جائے گا. اس کے اوپر ذرا مجھے بتائیے گا کہ آگے آپ کا لائے عمل کس طرح اس معاملات کو ٹھنڈا کریں گے, یا یہ معاملہ اب اسی پیس کے اوپر آگے چلے گا؟ اس پہ بات کریں گے. بریک لیتے ہیں ناظرین, بریک کے بعد واپس آتے ہیں.